दिलदार पाकिस्तान में शहजादी का प्यार भरा आदाब। आजकल के जो सियासी हालात हैं वो तो आप जानते हैं इतनी तेज़ी से बदल रहे हैं, रोज़ाना बल्कि दिन में कई दफ़ा इतनी डिफरेंट हेडलाइंस आपको देखने को मिलती हैं और डिपेंड करता है कौन सा चैनल है। लेकिन आपको सिर्फ जो रेपुटेबल जो है सोर्स उसकी हेडलाइन जो है वहीं से कुछ आपको मिलता है, या वो चंद एक रेपुटेबल एनालिस्ट हैं उनकी बातचीत से आपको असली हालत का पता चलता है। सियासत में जहां इमरान खान ने लोगों को अवेयर किया है मुल्क के हालात से, तो जिस तरह अल्लाह की मेहरबानी से सब एक्सपोज हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली। इसके अलावा जो यंग जनरेशन है उनका जो इंटरेस्ट पैदा हुआ है और जो कमिटमेंट है लोगों की कि इतनी इतनी दूर से पैदल भी चलकर पहुँचे इस आज़ादी मार्च के लिए, वो एक नया बाब शुरू हुआ है पाकिस्तान का। हम तो वैसे भी अक्सर भूल जाते हैं फ़ौरन। यही वजह है कि अगर ना भूलते फिर बार बार ये दो फैमिलीज़ क्यों आती रहती हुकूमत करने के लिए, यहाँ तक कि वो अब अपना पैदाइशी हक समझते हैं उसको। तो इट्स अबाउट टाइम फॉर देम टू गेट लॉस्ट। ठीक है, बहुत खा लिया पाकिस्तान को। लेकिन आजकल के जो हालात हैं और अगर आप पुराने हालात देखें तो ये जो आदतें हैं, जैसे कहते हैं ना नहीं बदलती जो मर्जी कर लें, तो उनकी तरफ जब ध्यान दें वही। वैसे तो हमारा कन्वीनियंट हमें अमनीज़िया होता है अक्सर, इसलिए कि जो हम याद रखना चाहते हैं वो याद रहता है। बाज़ औक़ात बिल्कुल एक गैर ज़रूरी सी बात भी याद रह जाती है और बहुत ज़रूरी बात याद नहीं रहती। लेकिन ये वो पुराना मेरा शौक़ जो है पुराने मैगज़ीन्स का, पुराने आर्टिकल्स का, ये 1994, क्योंकि ये चंद एक मैगज़ीन मेरे पास मैंने उठाए थे सिर्फ इसीलिए कि दिलदार भाई के बारे में कुछ उसमें लोगों ने लिखा हुआ था, तो मुझे जहाँ जहाँ पे नज़र आए तो जितने मेरे हाथ लगे तो मैंने उठा लिए। लेकिन आप याद करते होंगे कि मैंने कितने सालों से संभाल के भी रखे हुए हैं। देखिए कितनी देर तक संभल सकते हैं ये। लेकिन इसमें एक हेडलाइन बहुत मज़े की लगी, वो है कौमी दौलत की बंदर बांट। अभी ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, जो इन्होंने बंदर बांट शुरू की है, तो ये 1994 की जो हेडलाइन है उससे पता चलता है कि ये तो बहुत पुरानी आदत है इनकी। लेकिन इसके बारे में कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया। शायरी लिखने वाले लिखते रहे, शायर शायरी करते रहे, मज़ामीन लिखने वाले लिखते रहे, लेकिन आम जो है अवाम वो शायद पढ़ के तो भूल जाते हैं। और जब इलेक्शन आता है तो उस वक्त जहाँ मौज लगती है कि ठीक है ये फलां बंदा ठीक है, तो दोबारा इसको ले आते हैं। जैसे कि नवाज शरीफ के बारे में कहते हैं खाता है तो लगाता भी है। बहुत ही शर्मनाक और बहुत ही अफसोसनाक बात है। तो ये है फैमिली मैगज़ीन, इसका अदारिया है और मदीर आला है मजीद नज़ामी, मदीर हैं अली सुफियान आफाकी। तो दोनों में से मालूम नहीं किसने लिखा है। एक इत्तला के मुताबिक मुल्क भर में 5000 के करीब सनती अदारे बीमार करार दे दिए गए हैं और उन्हें कर्जे माफ़ कर दिए गए हैं। कैसा है? इन अदारों की बीमारी के बायस 3 अरब रुपए के कर्जे डूब जाएंगे, जो कि एक खतीर रकम है। कौमी ख़जाने और मुल्की मईशत को सनती अदारों की बीमारी के नाम पर जो भारी माली नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है, ये उसकी ताज़ा तरीन मिसाल है। इससे पहले भी तवातर के साथ बेशुमार अदारों की बीमारी के सबब से कौमी ख़जाने और मालियाती अदारों को अरबों बल्कि खरबों रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा है। जिस तसलसल और बाकायदगी के साथ भारी कर्जे हासिल करने के बाद टालों बहानों से उन्हें माफ़ कराने या हड़प करने का सिलसिला जारी है, इसके पेश नज़र इस तासुर को कवियत पहुँच रही है कि सनतें कायम करने के नाम पर कर्जे हासिल करना और फिर इन सनतों को बीमार दिवालिया करार देकर ये कर्जे माफ़ करा लेना या उन्हें हज़म कर लेना एक मुनज़्ज़म कारोबार की सूरत अख्तियार कर चुका है। इस कारोबार में बाअसर और मरात याफ्ता तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ही मुलव्वस हैं, चूँकि गरीब बेनवा आदमी को या तो कर्जा दिया ही नहीं जाता और अगर कुछ खुशनसीब मामूली कर्जे हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर उन्हें ज़िंदगी भर कर्ज़ों और सूद दर सूद की अदायगी से नजात नहीं मिलती और जब तक उनसे पाई वसूल नहीं कर ली जाती उनका छुटकारा नहीं होता। इस सिलसिले में हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन या छोटे काश्तकारों को दिए जाने वाले कर्ज़ों की मिसाल पेश की जा सकती है। इन सरकारी अदारों से कर्ज़े हासिल करने वाले अमूमन निचले और दरमियाना तबके के बेज़र और बेवसीला लोग होते हैं, लेकिन सरकारी अदारे कर्जा वसूल करने के लिए मरते दम तक इनका पीछा नहीं छोड़ते। यहाँ तक कि बेवाओं और यतीमों से भी वसूली कर ली जाती है।
ایک طرف تو سرکاری اداروں کی حسن کارکردگی کا یہ نمونہ ہے اور دوسری طرف بااثر اور بارسوخ دولت مندوں کو نہایت فراخ دلی سے اربوں روپے کے قرضے معاف کر دیے جاتے ہیں، پھر وہ قرضے ادا کرنے سے صاف منکر ہو جاتے ہیں اور حکومت ان نادہندگان اور قرضہ خوروں کے ناموں کی اشاعت کے سوا ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے سے قاصر رہتی ہے، چونکہ اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں۔ کروڑوں روپے قرضے حاصل کرنے والوں میں بڑے بڑے صنعت کار، ذمہ دار، سیاستدان اور متمول تاجر شامل ہوتے ہیں، جنہیں قومی وسائل کو شیر مادر سمجھ کر ہضم کرنے کی عادت پڑ چکی ہے۔ ان کے علاوہ ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو سرکاری واجبات کی ادائیگی نہیں کرتا۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ایک عام آدمی سے تو سرکاری واجبات، ٹیکسوں اور بلوں کی وصولی نہایت مستعدی سے کی جاتی ہے، مگر ان بڑی مچھلیوں کے سامنے سرکاری ادارے بھیگی بلی بن جاتے ہیں۔ اگر حساب کیا جائے تو ان طریقوں سے بلا مبالغہ اب تک کھربوں روپے لوٹے جا چکے ہیں اور یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ افسوسناک امر یہ ہے کہ قرضہ خوروں اور نادہندگان کے خلاف آج تک کسی بھی حکومت نے جرأت مندی اور اصول پسندی کا مظاہرہ نہیں کیا، جس سے یہ تاثر عام ہوتا جا رہا ہے کہ اس لوٹ کھسوٹ میں بلا امتیاز سبھی سیاستدان اور بااثر لوگ شامل ہیں اور قومی دولت اور ذرائع کو لوٹنے کی حد تک ان میں کوئی اختلافات موجود نہیں ہیں۔ لگتا تو یوں ہی ہے، اور ویسے بھی آج کل کے اگر آپ حالات دیکھ لیں تو جب عمران خان نے کوشش کی، احتساب کی، تو سب نے الزام دیا کہ انتقام کی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ دیکھیے آگے کیا لکھتے ہیں۔ ہر حکومت بڑے طمطراق سے اعلان کرتی ہے کہ نادہندگان اور قرضہ داروں سے ہر صورت میں واجبات وصول کیے جائیں گے۔ نگران حکومت نے تو انتخابات میں حصہ لینے والوں کے لیے قرضوں اور واجبات کی ادائیگی کو لازم و ملزوم قرار دے دیا تھا، مگر اس شرط کو بھی روبائے عمل نہ لایا جا سکا اور صاف و شفاف انتخابات۔ یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ صاف و شفاف انتخابات کو انہوں نے انورٹڈ کوما میں لکھا ہوا ہے۔ تو صاف و شفاف انتخابات میں نادہندگان بھی منتخب ہو کر ایوان حکومت میں پہنچ گئے۔ ان کی معیشت کو تباہ کرنے اور قومی وسائل کو لوٹنے کی یہ کارروائی اب ایک باقاعدہ اور منظم سازش کی صورت اختیار کر چکی ہے۔ اگر عوام کے خون پسینے کی کمائی اور قومی دولت کی بندر بانٹ اسی طرح جاری رہی تو اندیشہ ہے کہ تمام بینک اور مالیاتی ادارے دیوالیہ ہو جائیں گے۔ حکمرانوں کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے۔ آپ کو لگا کہ کچھ بدلا؟ یہ ہے 1994 کے حالات اور اس طرح پیسہ کھایا جاتا ہے عام عوام کا، اور ٹی وی کے اوپر آ کر اور تقریروں میں آ کر عوام کو یقین دلاتے ہیں کہ وہ ان کی غربت دور کرنے کے لیے آنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کچھ بھلائی کرنا چاہتے ہیں، اور عوام، بھولی بھالی عوام پھر ان کو ووٹ دے دیتی ہے۔ تو یہی کچھ کرتے آئے ہیں، اور یہ جو بندر بانٹ ہے اس کا آپ کو آج کل کے حالات سے آلریڈی آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ سب سے پہلے وہ جو پیٹرن ہے، وزیر اعظم بنتے ہی جہاز پورا کر کے عمرہ کرنے جانا ہے گورنمنٹ کے خرچے کے اوپر۔ اچھا خاصا پتا ہے کہ خزانے میں پیسے نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ سب کو لے کر ساتھ جانا ہے۔ ابھی تو بہت سے صحافی بیچارے ناراض ہوں گے، دل برداشتہ ہوں گے کہ عمرے پہ ساتھ جا نہیں سکے۔ تو خدا کا شکر ہے کہ اب قوم جاگ گئی ہے، اور قوم کے جاگنے کے لیے مجھے بار بار یہ کہنا پڑے گا، آپ کو بھی اپنے دوستوں کو کہنا پڑے گا کہ آپ اپنے ووٹ کی اہمیت کو جانیں اور دھیان سے ووٹ دیں۔ ان لوگوں کو باہر رکھیں تاکہ پھر دوبارہ اس ملک کو نوچ نوچ کر یہ نہ کھانا شروع کریں اور نہ ان کی اگلی پشتیں بار بار آ کر حکمرانی کریں پاکستان کے عوام کے اوپر۔ اب خدا خدا کر کے الیکشنز ہونے کا نام آیا ہے کچھ، تو اپنا ووٹ بالکل دھیان سے، ذمہ داری سے دیں۔ یہاں پر اور کوئی بھی نہیں ہے، کوئی ایسی فورس نہیں ہے جو کہ آ کر ہمیں نجات دلائے گی۔ ہماری قسمت ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے، باقی ٹھیک ہے جو خدا کی مرضی، لیکن جو کام ہمارے ہاتھ میں ہے اسے ہم ضرور ذمہ داری سے کریں گے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, Allah Hafiz.